नसीम है, आप सबकी सलामती हो। मैं मुबशरा फौजिया नसीम खुदा की खिदमत में आप सबके साथ हाजिर हूँ और मैं माजरत ख़्वाह हूँ कि आज मैं बहुत दिनों के बाद लाइव हुई हूँ, क्योंकि मैं अपनी बेटी के घर गई थी, क्योंकि खुदावंद ने मुझे नानी बनाया है और खुदावंद का ये बड़ा फजल है कि खुदा ने मुझे ये बरकत दी है और मेरी बेटी को ब्लेस किया है और खुदा ने उसे बरकत नानी बनी। इस बात के लिए मैं खुदावंद का शुक्र करती हूँ कि खुदावंद हर एक को इस बरकत से नवाजे। आमीन। आए हम अपनी इबादत का आगाज करें दुआ के साथ। हालेलुया। कदूस कदूस आसमान और जमीन के खालिक और मालिक पाक खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू भला है, तेरी शफकत अब्दी और तेरा प्यार निराला है। पाक खुदा, हम तेरे आगे झुक जाते हैं क्योंकि तू पाक खुदा शुक्रगुजारी के लायक है, तारीफ और तमजीद के लायक है। पाक खुदा, तेरे पाक रूह को वेलकम करते हैं। पाक खुदा, हम अपने दिल, अपनी सोचे, अपने ख्याल एक तरफ रखते हैं। पाक रूह, तुझे वेलकम करते हैं और तुझे सजदा करते हैं क्योंकि तू सजदे और ताज़ीम के लायक है, क्योंकि तेरे वादे हाँ के साथ है। आसमान तेरा तख्त है और जमीन तेरे पाँव की चौकी है। पाक खुदावंद, हम तेरी जमीन की चौकी पर तुझे सजदा करते हैं क्योंकि सारे सजदे तुझी को रवा है। आए पाक खुदावंद, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। पाक खुदावंद, हमारा पाक खुदा आज का कलाम एक एक जिंदगी के लिए बाइस से बरकत ठहरे और बहुत सी जिंदगियां आज इस कलाम के वसीला बरकत पाए और सारा इज्जत और जलाल तेरे बेटे यीशु मसीह को दे। मानते और पा लेते हैं तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। जो हमें देख रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि ज्यादा से ज्यादा अपने रिश्तेदारों को, अजीजों को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें कि वो भी इस इबादत में शामिल हो सके और वो भी अपनी बरकत को रिसीव कर सके। हालेलुया। क्योंकि खुदावंद बड़े बड़े काम करता है, वो अजीब कुदरत को जाहिर करता है, क्योंकि वो खुदावंद अजीब है, हमेशा वो बड़े बड़े काम करता है। खुदावंद, हम शुक्र करते हैं और आए हम दुआ करें कलाम के लिए कि खुदावंद हमसे बोले और हमसे हम कलाम हो, क्योंकि खुदावंद का कलाम जब हमारी जिंदगियों में आता है तो हमारी जिंदगियां तब्दील होना शुरू हो जाती हैं। जब खुदावंद का कलाम हम पर नाज़िल होता है तो हमारे हालात बदल जाते हैं, हर तरह की मुश्किलें, परेशानियां, दुख, मुसीबतें हमारी जिंदगी से दूर होना शुरू हो जाती हैं। हालेलुया। आए हम दुआ करें और खुदावंद से कलाम मांगे कि खुदावंद तू हमसे बोल और हमसे हम कलाम हो। हालेलुया। कदूस कदूस आसमान और जमीन के खालिक और मालिक पाक खुदावंद, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। पाक खुदावंद, तू जबकि तू बोलने को है, पाक खुदावंद तू हमसे बोल, हमसे हम कलाम हो। पाक खुदावंद, हम तेरी आवाज को सुने जो हमारी जिंदगियों को तब्दील करती है। पाक रूह, हम तुझे वेलकम करते हैं। आई बाप, मैं नहीं बल्कि तू बोले, तेरा पाक रूह मुझ में होकर बोले और पाक खुदावंद तेरा कलाम आज एक एक जिंदगी में काम करे, इस घर में काम करे और तेरी अजीब कुदरत को जाहिर करे। और पाक खुदावंद, बहुत से लोग इस कलाम के वसीला बरकत पाए और सारा इज्जत और जलाल तेरे बेटे यीशु मसीह को दे। मानते और पा लेते हैं तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। हालेलुया। आए हम खुदावंद के कलाम की तलावत करें ज़बूर 105 और उसकी पहली ही आयत से। खुदावंद का शुक्र करो, उसके नाम से दुआ करो, कौमों में उसके कामों का बयान करो, उसकी तारीफ में गाओ, उसकी मदसराई करो, उसके तमाम अजाइब का चर्चा करो। हालेलुया। उसके मुकद्दस नाम पर फख्र करो, आमीन। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बेहद बरकत और खुदावंद का शुक्र हो। अब यहाँ पे खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है कि खुदावंद का शुक्र करो, उसके नाम से दुआ करो। अगर दुआ करेंगे तो हम खुदा के नाम से दुआ करेंगे क्योंकि खुदा के नाम में इतनी ताकत और इतनी कुदरत है, क्योंकि हम किसी और मुर्दा के आगे दुआ नहीं कर सकते, क्योंकि जिंदा खुदा जो हमारी चट्टान, जो हमारी डाल और हमारी सिपर है, जिंदा खुदा का हमने शुक्र करना है और उसी के नाम से हम जब दुआ करते हैं तो यकीनन हमारी जिंदगियां तब्दील हो जाती हैं और यकीनन हमें खुदा बरकत देता है, क्योंकि खुदा के नाम में इतनी कुदरत है और वो अजीब कुदरत हमारी जिंदगियों में जाहिर करता है। आगे खुदावंद के कलाम में लिखा है कि उसकी तारीफ करो। खुदावंद की हमने तारीफ करनी है क्योंकि वो हमेशा अजीब अजीब काम करता है।
وہ بادلوں کو رخ بنا دیتا ہے اور پانی سمندر میں سے رستہ نکالتا ہے اور وہ خشک چٹان بن جاتی ہے. اور ہمیشہ خدا عجیب عجیب کام کرتا ہے. سمندر میں وہ مچھلیوں کو رکھتا ہے کیونکہ یہ خدا کی قدرت ہے. وہ انسان کو اس نے زمین پر بنایا اور یہ خدا کا فضل، اس کی رحمت، اس کی شفقت ہے. وہ ہمیشہ عجیب عجیب کام کرتا ہے اور وہ بڑے بڑے کام کرتا ہے کیونکہ خدا قدرت والا ہے. ہاللیلویہ. آگے خداوند لکھا ہے کہ خدا کی مدح سرائی ہم نے کرنی ہے، گاتے بجاتے رہنا ہے، خوشی کے ساتھ خدا کی تعریف اور تمجید کرنی ہے. جب ہمارا دل خوش ہوتا ہے تو ہم خوشی کے ساتھ خدا کی تعریف کرتے ہیں کیونکہ وہ بے حد تعریف اور تمجید اور ستائش اور بزرگی کے لائق ہے. آگے خداوند کے کلام میں لکھا ہے اس کے تمام عجائب کا چرچا کرو کیونکہ خدا بھلا ہے. خدا ہمیشہ بھلائی کرتا ہے اور ہمیشہ عجیب عجیب قدرت کو ظاہر کرتا ہے. وہ ہمیشہ خدا ہماری زندگی میں کچھ ایسے کام کرتا ہے جہاں ہماری سوچ بھی نہ ہو. ہمارے دل سے، ہماری سوچوں سے، ہمارے خیالوں سے ہمارا خدا بہت بڑا ہے. اور میں خداوند کا شکر کرتی ہوں اس بات کے لیے کہ خدا اگر ہمارا فخر ہے تو ہمارا زندہ خدا ہے. ہمیں کسی انسان پر فخر نہیں ہونا چاہیے کیونکہ خدا کے سوا ہمارا فخر کسی اور چیز پر نہیں ہونا چاہیے کیونکہ ہمارا فخر زندہ خدا پر ہونا چاہیے جو ہمیں زندگی دیتا ہے، جو ہمیں طرح طرح کی نعمتوں سے نوازتا ہے، جو ہمیں طرح طرح کی برکتیں نازل کرتا ہے کیونکہ وہی ہم تعریف اور تمجید کے لائق ہے کیونکہ خدا کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں. اگر ہم زندہ ہیں، ہماری سانسیں ہیں تو یہ خدا کی طرف سے ہے. اگر ہمارا فخر ہے تو زندہ خدا ہے کیونکہ اس کے بغیر ہم کچھ نہیں دنیا میں کر سکتے. اس کے بغیر ہم ایک قدم بھی نہیں چل سکتے کیونکہ ہماری سانسوں کا مالک بھی زندہ خدا ہے. ہاللیلویہ. ہم نے اس کے نام پر فخر کرنا ہے نہ کہ انسان کے نام پر. کئی دفعہ ہم انسانوں کے نام پر فخر کرتے ہیں لیکن ہم نے فخر کرنا ہے تو زندہ خدا پر کرنا ہے کیونکہ خدا کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں. وہی ہمیں طرح طرح کی نعمتوں سے نوازتا ہے، وہی ہمیں اچھی اچھی چیزوں سے آسودہ کرتا ہے. میں اپنی زندگی میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میں اس بات کے لیے خدا کا شکر کرتی ہوں اور اس کے نام پر فخر کرتی ہوں کہ خدا نے مجھے بڑی برکت دی ہے. خدا نے میری بیٹی کو بیٹا دیا ہے اور بلیس کیا ہے اور خدا نے میری بیٹی کی زندگی میں عجیب معجزات کیا ہے اور ہماری یہ سوچ بھی نہیں تھی کیونکہ خدا نے ہماری زندگی میں وہ کام کیا جہاں ہماری سوچ بھی نہیں ہوتی کیونکہ خدا ہماری سوچ سے بہت بڑا ہے. اور خداوند کا شکر ہے بیٹی بھی خیریت سے ہے، بیٹا بھی خیریت سے ہے اور دونوں خداوند کی زندگی میں خداوند میں ہمیشہ بڑھتے جائیں گے. خدا انہیں بہت بلیس کرے گا. ان کے لیے بھی ہم دعا کریں گے جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے لیے دعا کی جائے. اگر کوئی بیمار ہے یا دکھی ہے یا پریشان ہے یا کسی بھی حالت میں ہے تو وہ اپنی پریئر ریکویسٹ بھیج سکتا ہے. اس کے لیے ہم دعا کریں گے اور یقیناً یہاں خدا کا ہاتھ بڑا ہوا ہے اور خدا یقیناً آپ کو شفا دے گا، چھوئے گا اور آپ کو شفا دے گا. آئے ہم دعا کریں خداوند اس کلام کے وسیلہ ہمیں برکت دے اور بہت سی زندگیاں اس کلام کے وسیلہ برکت پائیں کیونکہ خدا بھلا ہے. خدا کا ہر وقت ہم نے شکر کرنا ہے. ہم دکھ میں ہوں، سکھ میں ہوں، پریشانی میں ہوں، خداوند کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہر حالات میں خدا کا شکر کرو. یہ نہیں کہ جب ہمیں خوشی ہوتی ہے تب ہی ہم نے خدا کا شکر کرنا ہے بلکہ مشکل میں بھی، پریشانی میں بھی خدا کی شکر گزاری کرنی ہے. جب ہم خدا کی شکر گزاری کریں گے تو یقیناً خدا کو پسند آئے گا اور خدا ہمارے لیے اور برکتوں کو نازل کرے گا اور ہمیں ہمیشہ اپنی برکتوں سے مالا مال کرے گا اور اس کا آسمان ہمیشہ اس کے لوگوں کے لیے کھلا رہے گا اور اس کے ڈور اوپن ہوتے جائیں گے. ہاللیلویہ. آئے ہم جھکیں اور دعا کریں. قدوس قدوس آسمان اور زمین کے مالک، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتے ہیں باپ کہ تو بے حد تمجید، ستائش، بزرگی کے لائق ہے پاک خداوند. ہم اس لائق نہیں لیکن یہ تیرا فضل ہے جو تو اپنے لوگوں پر کرتا ہے پاک خداوند.
तेरी शुक्रगुजारी करते हैं पाक खुदावन तेरे पाक कलाम के लिए, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि हर बात में खुदा का शुक्र करो। पाक खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो लोग हमारे साथ जुड़े रहते हैं। पाक खुदावन उन्हें बरकत दे, इस कलाम के वसीला बरकत दे। आज एक एक जिंदगी बरकत पाए, हर तरह के दुख, हर तरह की परेशानियां तेरे यीशु मसीह के नाम से इनकी जिंदगियों से, इनके घरानों से यीशु मसीह के नाम से आउट इन द नेम ऑफ जीसस। पाक खुदावन तेरा जलाल और तेरी कुदरत इनकी जिंदगियों में काम करे और तेरे लोग हमेशा तेरे नाम की शुक्रगुजारी करें और तेरे नाम की तारीफ, तेरे नाम की तमजीद करें कि बाप तू बेहद तमजीद, सताइश और बुजुर्गी के लायक है। मांगते और पा लेते हैं तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। जी जी, कोई प्रेयर रिक्वेस्ट बेटा आई है? हालेलुया हालेलुया। पाक खुदावन तेरी शुक्रगुजारी। राशा बारा सारा री बारा बारा राशा बारा सारा राताला सिंदा रशी फला सारा री बारा बारा राशा बारा सारा राताला सिंदा रशी फला सारा री बारा बारा राशा बारा सारा राताला सिंदा रशी फला सारा री बाबा ओ राशा बारा सारा राताला सिंदा रशी फला सारा राशा बारा सारा। पाक खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, जलाल के बादशाह तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, हर बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। अपने लोगों को बड़ी बरकत दे पाक खुदावन तेरी शुक्रगुजारी मांग। जी ब्रदर हैं इंडिया से, उन्होंने कहा है कि मेरी फैमिली के लिए दुआ करें। कौन है? जी एक ब्रदर हैं इंडिया से, उन्होंने कहा है मेरी फैमिली के लिए दुआ करें। ठीक है, हालेलुया हालेलुया। पाक खुदावन तेरे बेटे को पाक खुदावन तेरे हाथों में देते हैं पाक खुदावन, क्योंकि तू दूर और नजदीक का खुदा है। आए पाक खुदावन तेरा जलाली हाथ तेरे बेटे पर बढ़े और उसके घराने पर तेरा हाथ बढ़े। पाक खुदावन तू उस घराने को छू, बड़ी बरकत दे। हर तरह की कमजोरियां तेरे यीशु मसीह के नाम से इनकी जिंदगियों से जाती रहे और पाक खुदावन ये घराना बरकत पाए और सारा इज्जत और जलाल तेरे बेटे यीशु मसीह को दे। मांगते और पा लेते हैं तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन हालेलुया। हम बहन अनम है, उनकी वालदा के लिए दुआ करेंगे, उनको कैंसर है, उनके लिए दुआ करेंगे। हालेलुया हालेलुया। कदूस कदूस आसमान और जमीन के खालिक और मालिक पाक खुदावन तेरी बेटी को तेरे हाथों में देते हैं, जलाल के बादशाह। अपनी बेटी को तू सर से लेकर पांव के तलवे तक छुपा। खुदावन तेरी बेटी के बदन में जो कैंसर है, पाक खुदावन तेरा लहू तेरी बेटी के लहू में मांगते हैं पाक खुदावन, क्योंकि तेरा हाथ तेरी बेटी पर बड़ा हुआ है। पाक खुदावन तो अपनी बेटी को छू और हील कर हर तरह का कैंसर तेरे यीशु मसीह के नाम से इस बदन से जाता रहे और तेरी बेटी शिफा पाए। पाक खुदावन तेरा जलाल और तेरी कुदरत तेरी बेटी की जिंदगी में काम करे और पाक खुदावन तेरी बेटी तेरे अजीब मौजूदात को देखे, क्योंकि तू कुदरत वाला खुदा है। पाक खुदावन मेरा ईमान है कि तू अपनी बेटी की जिंदगी में काम कर रहा है और शिफा का काम कर रहा है। पाक खुदावन तेरी बेटी यीशु मसीह के नाम से मुकम्मल शिफा पाए और सारा इज्जत और जलाल तेरे बेटे यीशु मसीह को दे। मांगते और पा लेते हैं तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। बेटा सिस्टर मारिया हैं जो कि वो कराची से, उनके स्टमक के लिए दुआ करेंगे, उनके मसला है। हालेलुया। पाक खुदावन तेरी बेटी को पाक खुदावन तेरे हाथों में देते हैं, जलाल के बादशाह। तू अपनी बेटी को सर से लेकर पांव के तलवे तक छुपा। खुदावन तेरी बेटी को तेरे हैंड ओवर कर देते हैं, जलाल के बादशाह। जब तेरी बेटी ने बड़े ईमान के साथ ये रिक्वेस्ट पाक खुदावन तेरे हाथों में दी है, हर तरह की पाक खुदावन उसके स्टमक की प्रॉब्लम तेरे यीशु मसीह के नाम से जाती रहे और पाक खुदावन तेरी बेटी हील हो और यीशु मसीह के नाम से मुकम्मल शिफा पाए। पाक खुदावन तेरा लहू तेरी बेटी के बदन में पाक खुदावन शिफा का काम करे और तेरी बेटी यीशु मसीह के नाम से मुकम्मल शिफा पाए और सारा इज्जत और जलाल तेरे बेटे यीशु मसीह को दे। मांगते और पा लेते हैं, आमीन। जी जी। एक सिस्टर हैं इंडिया से, उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि मेरी बर्थडे है, उसके लिए दुआ करें कि खुदा मुझे बरकत दे। हालेलुया। पाक खुदावन तेरी बेटी को तेरे हाथों में देते हैं, जलाल के बादशाह। अपनी बेटी को तू सर से लेकर पांव के तलवे तक छुपा। खुदावन तो अपनी बेटी को ब्लेस कर
اور اپنا آسمان کھول کر اپنی بیٹی کو برکت دے. پاک خداوند تیری برکت تیری بیٹی کے لیے چاہتے ہیں, اپنی بیٹی کو بڑی برکت دے. اور پاک خداوند تیری بیٹی تجھ میں بڑھے, اور پاک خداوند تیرے نام کی شکر گزاری کرے, اور سارا عزت اور جلال تیرے بیٹے یسوع مسیح کو دے. مانگتے اور پا لیتے ہیں, آمین. سسٹر لکشمی ہیں جو کہ انڈیا سے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ میرے ہسبینڈ کے لیے دعا کریں. ہاللیلویا ہاللیلویا. پاک خداوند تیری بیٹی نے جب بڑے ایمان کے ساتھ یہ ریکویسٹ پاک خداوند تیرے ہاتھوں میں دی ہے. پاک خداوند میں نہیں جانتی پاک خداوند کہ تیرے بیٹے کی کیا پرابلم ہے, لیکن باپ تو جانتا ہے, کیونکہ تو دور اور نزدیک کا خدا ہے, کیونکہ تیرا ہاتھ ہر جگہ موجود ہے. پاک خداوند تیرا جلالی ہاتھ تیرے بیٹے پر مانگتی ہوں, اپنے بیٹے کو چھو, اور ہر طرح کی کمزوری, ہر طرح کی پریشانی تیرے یسوع مسیح کے نام سے اس کی زندگی سے جائے, اور تیرا بیٹا برکت پائے, اور سارا عزت اور جلال تیرے بیٹے یسوع مسیح کو دے. مانگتے اور پا لیتے ہیں, آمین. ہاللیلویا. سسٹر روت ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ میرے بیٹے کے لیے دعا کریں, اسے بخار ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. پاک خداوند تیرے بیٹی نے بڑے ایمان کے ساتھ پاک خداوند یہ ریکویسٹ تیرے ہاتھوں میں دی ہے. جلال کے بادشاہ پاک خداوند تیرے بیٹے کو تیرے ہاتھوں میں دیتے, اپنے بیٹے کو تو سر سے لے کر پاؤں کے تلوے تک چھو. اے سارا تب تجھے میں یسوع مسیح کے نام سے اس کے بدن سے جانے کا حکم دیتی ہوں. آؤٹ ان دا نیم آف جیسس. پاک خداوند تیرا بیٹا ابھی اور اسی وقت یسوع مسیح کے نام سے ہیل ہو اور مکمل شفا پائے, اور سارا عزت اور جلال تیرے بیٹے یسوع مسیح کو دے. مانگتے اور پا لیتے ہیں, آمین. ہاللیلویا. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ میرے لیے دعا کرے, مجھے ہائی بلڈ پریشر ہے. ہاللیلویا. پاک خداوند تیری بیٹی کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں. جلال کے بادشاہ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, اگر ان کا بلڈ پریشر ہائی یا لو ہوتا ہے, وہ بھی ایمان کے ساتھ اپنی شفا کو ریسیو کرے. پاک خداوند تیرا جلالی ہاتھ ایک ایک زندگی پر بڑھے جن کا بلڈ پریشر ہائی یا لو ہوتا ہے. یسوع مسیح کے نام سے, یسوع کے لہو سے نارمل رہے, اور تیرے لوگ شفا پائیں, اور سارا عزت اور جلال تیرے بیٹے یسوع مسیح کو دے. مانگتے اور پا لیتے ہیں, آمین. ہاللیلویا. جی بیٹا. جی جی. الزبتھ ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ میرے بیٹے کے لیے دعا کرے. الزبتھ جی الزبتھ ہیں, الزبتھ جون ہیں, انہوں نے کہا ہے میرے بیٹے نقاش کے لیے دعا کرے, سے چوٹ لگی. ہاللیلویا ہاللیلویا. پاک خداوند تیرے بیٹے کو تیرے ہاتھوں میں دیتی ہوں. جلال کے بادشاہ جب تیرے بیٹے کو چوٹ لگی ہے, سوری انہوں نے کہا ہے کہ نشہ چھوڑ دے, سوری نشہ چھوڑ دے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. پاک خداوند تیرے بیٹے کو تیرے ہاتھوں میں سونپتی ہوں. پاک خداوند تو اپنے بیٹے کو سر سے لے کر پاؤں کے تلوے تک چھو. پاک خداوند تیرا جلالی ہاتھ تیرے بیٹے کی زندگی میں بڑھے. اگر کوئی اور بھی زندگی کوئی نشے کی لت میں ہے, تو یسوع مسیح کے نام سے اس لعنت کو یسوع مسیح کے نام سے ان کی زندگیوں سے جانے کا حکم دیتی ہوں. یسوع مسیح کے نام سے ہر طرح کی نشے کی لعنت ان کی زندگی سے, ان کے گھرانوں سے جاتی رہے. اور پاک خداوند تیرا بیٹا یسوع مسیح کے نام سے پاک خداوند ہمیشہ تیرے آگے جھکے, اور تیرے نام کی تعریف اور تیرے نام کی تمجید کرے. اس کے دل, اس کی سوچ, اس کے خیال یسوع تیرے ہینڈ اوور کرتی ہوں. اپنے بیٹے کی چھو, اور ہر طرح کی بری لعنتیں اس کی زندگی سے جاتی رہے, اور تیرے بیٹے کے لیے برکت جاتے ہیں, اور مانگتے اور پا لیتے ہیں تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے, آمین. ہاللیلویا. سسٹر ہیں ایک کراچی سے, انہوں نے کہا ہے کہ میری مدر کے لیے دعا کریں, ان کو بخار ہے. ہاللیلویا. پاک خداوند تیری بیٹی کو تیرے ہاتھوں میں سونپتی ہوں. پاک خداوند اپنی بیٹی کو تو سر سے لے کر پاؤں کے تلوے تک چھو. پاک خداوند جب تیری بیٹی کو فیور ہے, یسوع مسیح کے نام سے تیری بیٹی شفا پائے. ہر طرح کا تپ تیرے یسوع مسیح کے نام سے اس کے بدن سے جائے, اور تیری بیٹی شفا پائے, اور سارا عزت اور جلال تیرے بیٹے یسوع مسیح کو دے.
मांगते और पा लेते हैं, आमीन। हालेलुया। जी जी। और हम खास दुआ करेंगे उन बहनों के लिए जिनकी औलाद नहीं है, उनके लिए भी दुआ करेंगे, और जिन बेटों के लिए औलाद है। हालेलुया हालेलुया। हम सब मिलकर उन लोगों के लिए दुआ करेंगे कि जिनके पास कोई औलाद नहीं है। हालेलुया। क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि जहां जमीन पर दो शख्स जमीन पर कुछ बांधेंगे, आसमान पर बन जाएगा। हम सारे मुत्फिक होकर इन बेटियों के लिए दुआ करेंगे कि खुदा इन्हें ब्लेस करे और औलाद की बरकत दे। हालेलुया। कदूस कदूस आसमान और जमीन के खालिक और मालिक पाक खुदावन, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करते हैं पाक खुदावन। जब तेरी बेटियां पाक खुदावन दुखी हैं, परेशान हैं कि उनके पास कोई औलाद नहीं है, आए खुदावन तेरा जलाली हाथ तेरी बेटियों पर बड़े और हर तरह की बदन की बीमारी, हर तरह का रोग तेरे यीशु मसीह के नाम से उनके बदनों से जाए और पाक खुदावन बंद रहम यीशु मसीह के नाम से खुल जाएं और तेरी बेटियां शिफा पाएं, क्योंकि औलाद खुदावन की तरफ से मेरास है। आए खुदावन तो अपना जलाली हाथ अपनी बेटियों पर बढ़ा और अपनी बेटियों को ब्लेस कर। तेरी बरकत तेरी बेटियों के लिए चाहते हैं पाक खुदावन। तेरी बेटियां ईमान के साथ अपनी बरकत को रिसीव करें और खुदावन तेरा जलाली हाथ एक एक बेटी पर बड़ा रहे और तेरा पाक रूह इनके बदन में होकर इनके बदनों में काम करे और शिफा का काम करे। तेरी बेटियां तेरे जलाल तेरी अजीब कुदरत को देखें और तेरे नाम की शुक्रगुजारी करें और पाक खुदावन हमेशा तेरे आगे झुककर तुझे सजदा करें। मांगते और पा लेते हैं तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। हालेलुया। सिस्टर फरजादा जवेद हैं, उन्होंने कहा है कि मेरी बेटी के लिए दुआ करे, उसे बुखार है और पेन है। हालेलुया। पाक खुदावन तेरी बेटी को तेरे हाथों में देते हैं पाक खुदावन, तू उसे सर से लेकर पांव के तलवे तक छू। पाक खुदावन जब तेरी बेटी को फीवर है तो यीशु मसीह के नाम से उसके बदन से इस फीवर को जाने का हुक्म देते हैं और हर तरह की पेन इसके बदन से जाए और पाक खुदावन तेरी बेटी यीशु मसीह के नाम से हील हो और मुकम्मल शिफा पाए और सारा इज्जत और जलाल तेरे बेटे यीशु मसीह को दे। मांगते और पा लेते हैं, आमीन। हालेलुया हालेलुया। जी जी ठीक है। जो हमें देख रहे हैं उनके लिए हम दुआ करेंगे कि खुदा उन्हें बरकत दे, खुदा उनके बच्चों को बरकत दे, उनके घरानों पर जो हमारे साथ जुड़े रहते हैं और वो हमेशा जुड़े रहें और खुदा उन्हें ब्लेस करे और खुदा उन्हें बरकत दे। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। पाक खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं पाक खुदावन तेरे लोगों के लिए तेरा जलाली हाथ बढ़ा रहे, एक एक जिंदगी के लिए पाक खुदावन तेरी बरकत चाहते हैं। आए खुदावन अगर कोई बेरोजगार है तो पाक खुदावन उसे अच्छी जॉब मुहैया कर। आए खुदावन अगर कोई बीमार है तो तेरा जलाली हाथ उनकी जिंदगी में बढ़े और तेरे लोग शिफा पाए। हर तरह की कमजोरियां तेरे यीशु मसीह के नाम से जाती रहे और पाक खुदावन तेरे लोग तेरे नाम की शुक्रगुजारी करें और तेरा जलाली हाथ इनकी जिंदगी में बढ़ा रहे और पाक खुदावन तेरे लोग हमेशा तेरे नाम की शुक्रगुजारी करें। मांगते और पा लेते हैं तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक आना चाहिए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं तू भी हमारे कर्ज में माफ कर। हमें आजमाइश में न डाल बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं, आमीन। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे और खुदावंद का चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।